मिनी कहानी या अफसानचा किसे कहते हैं ये पहले भी अर्ज कर चुका हूँ। अफसानचा किसी वाक़े से उभरे ख़यालात को तराशीदा हीरे की तरह पेश करता है, जो मुख्तसर होते हुए भी अपने दामन में ज़िंदगी के तजुर्बे समेटे हुए हो। अफसानचे में तशरीह, मंजर कशी की कतई गुंजाइश नहीं होती, सिर्फ वाक़या होता है, वो भी सदाए बाशगश्त जैसा, जो देर तक जहन में गूंजता रहे। अफसानचे में वक्त और ज़माने की झलक का होना ज़रूरी है। ये नावल की तरह ज़िंदगी नामा नहीं सुनाता, ये तो पल दो पल की मंजर कशी है। इसमें वो कुछ हो जो ज़िंदगी का हिस्सा हो, जिसकी ज़िंदगी में अहमियत महसूस की जाए। जिस तरह रुबाई के लिए आखिरी मिसरा अहमियत का हामिल होता है, उसी तरह अफसानचे का आखिरी जुमला अहमियत वाला होना ज़रूरी है। ऐसा जुमला जो जहन में भूचाल पैदा करने की कोशिश करे, असर दिखाने की सही करे। अफसानचा गागर में सागर है, उंगली से पर्वत उठाने जैसा है। एक अच्छी मिनी कहानी की पहचान है कि वो मौज़ूआती तनाव का एहसास दिलाए, जिसमें नई तख्लीक़ियत फ़नी इक़्तिदार के पस मंज़र में रोनुमा हो, ज़हनी बेदारी, इस्लाह और तामीर की इज्तिमाई मीलानात के वाज़ेह निशानात हों, जानदार और मज़बूत ख़यालात के अक्कासी हो। अफसानचे का मकसद खोखले ज़ाब्ते हयात माशरे में पनपते नासूर, सड़ांद देते ज़ख्मों को अयां करना है। अफसानचे मिसाइल की निशानदही का दूसरा नाम है, मगर इसमें भी क़वायद व उसूल को मद्देनज़र रखना चाहिए। कहानियत से लदे फंदे वाक़े को ही पसंद किया जाता है। यही वजह है कि वो अफसानचा जो तासुराती हो, इससे ज़्यादा कहानियत भरा अफसानचा पसंद किया जाता है। यही वजह है कि रिसाले तक महदूद अफसानचे अखबारात में हर रोज़ शामिल होने लगे हैं। अफसानचे की मकबूलियत में अखबारात का हिस्सा देखकर लग रहा है कि जिस तरह हर रोज़ एक कता हुआ करता है, इसी तरह अब हर अखबार में एक अफसानचा हुआ करेगा। अपनी बात मुकम्मल करने के लिए मैं मोहतरम मोहम्मद जमील अख्तर का अफसानचा दीवार सुनाता हूँ। बगौर सुने कि हमारे यहाँ की सियासत का सोच भी इसे आप कह सकते हैं कि हर रहनुमा इसी रास्ते पे चलता नज़र आता है। बकौल शायर, काफ़िले दलदलों में जा ठहरे, रहनुमा फिर भी रहनुमा ठहरे। चले अफसाने की जानिब चलते हैं, जो मुकालमती अंदाज में तहरीर करदा है। सुनते हैं मोहम्मद जमील अख्तर का अफसानचा दीवार। क्या शहर के चारों तरफ दीवार बनानी है? जी हाँ, चारों तरफ से। कोई दरवाज़ा नहीं, कोई नहीं। कोई खिड़की? बिल्कुल नहीं। तो फिर किसी और को बुलाओ, ये दीवार नहीं बना सकता। नहीं नहीं, मैंने ऐसा कब कहा? अभी मैंने तो कहा कि लोग बाहर कैसे निकलेंगे। इसकी फ़िक्र ना करो, उन्हें मालूम ही नहीं होगा कि वो अंदर हैं कि बाहर। और अब उनका एक और अफसानचा सुनते हैं। इस एटमी दौर में भी इंसान कितना मजबूर हो चुका है। अफसानचे का उन्वान है हल। मजबूर इंसान के मसले का बस यही एक हल बाकी रह गया है, इसके अलावा और कुछ नहीं। तो सुनते हैं अफसानचा हल। देखो,
تمہارے بچے کا علاج ہو جائے گا، لیکن تمہیں جلد رقم کا انتظام کرنا ہوگا۔ ڈاکٹر نے اس کے بچے کا معائنہ کرتے ہوئے کہا۔ صاحب کوئی رعایت؟ دیکھو یہ کوئی پھل سبزی کی دکان تو ہے نہیں کہ تم اس سے رعایت کی جائے۔ علاج کی جو رقم بن رہی ہے وہی بتائی ہے۔ اس نے ایک نظر اپنے بچے کی طرف دیکھا اور گھر کا سامان ایک ایک کر کے گننے لگا۔ سائیکل؟ لیکن سائیکل تو ایک ہی ہے۔ ریڑھی کہ جس ریڑھی پر وہ سبزی لگاتا ہے وہ بھی ایک ہی ہے۔ اس نے دکھ سے بچے کی طرف دیکھا۔ اس کا بچہ بھی ایک ہی تھا۔ یکدم اس کی آنکھوں میں چمک دوڑ گئی۔ اس کے پاس گردے 2 ہیں۔ اور آخر میں میری ٹوٹی پھوٹی کاوش، عنوان ہے مجبور صحافت۔ صحافت جو کبھی مقدس ترین پیشہ تھا، اسے کہاں کھینچ کر لا کھڑا کیا گیا ہے۔ سنتے ہیں مجبور صحافت۔ سر نیوز لکھ دی ہے، دیکھ لیجئے گا۔ کیا ہے؟ مرڈر، ریپ، ڈاکہ، کرائم؟ اور اس کے علاوہ تم کرائم رپورٹروں کے پاس ہے ہی کیا؟ سر ہاٹ اسٹوری ہے، ہاٹ اسٹوری۔ ٹارگٹ کلر پکڑا گیا۔ یقیناً کسی کی قیمتی جان لینے کے بعد پکڑایا ہوگا۔ جانتے ہو، جب 1 ماہ عرصے تک دعا کرتی ہے، پھر 9 ماہ کوکھ میں پالتی ہے، پھر 2.5 سال اپنا خون بشکل شیر پلاتی ہے، پھر اس کو دعاؤں کے سائے میں پالتی ہے، تب جا کر بچہ جوان ہوتا ہے، اور یہ ظالمین چند روپوں کے لیے اسے موت کی نیند سلا دیتے ہیں۔ لعنت ہے ایسے انسانوں پر۔ جانتے ہیں سر، اس ٹارگٹ کلر نے اپنے بیان میں کیا کہا ہے؟ ایک قتل پر اسے 15,000 ملتے ہیں۔ یعنی ایک انسان کی جان کی قیمت، ایک ماں کی دعاؤں کی قیمت، ایک باپ کی جد و جہد کی قیمت صرف 15,000؟ ارے ہم جیسے لوگوں کو تم لوگ پاگل کہتے ہو، سوکھا کہتے ہیں۔ سوچو 15,000۔ اس نے نام بتایا کس کس کا گھر تباہ کیا ہے؟ جی سر، اس نے 4 ANP، 2 PP، 4 متحدہ، 1 حقیقی، 4 سنی، 3 شیعہ، 8 نامعلوم راہگیر مارے ہیں۔ یعنی 26 پاکستانی مار دیے۔ ان میں کئی انجینئر، ڈاکٹر، IT ایکسپرٹ بھی ہوں گے۔ پاکستان کی ترقی کی راہ سے ہٹانے کا سب سے آسان طریقہ بھی تو یہی ہے۔ ہسپانیہ کے مسلمانوں نے علم و فن میں ید طولہ حاصل کر لیا تو ہسپانیہ کے مسلمانوں سے خالی کرا دیا۔ بغداد نے ترقی کی تو ہلاکو کو بلوا لیا۔ اب پاکستان ایٹمی قوت بن گیا ہے تو اسے بھی دیمک لگانا ہے۔ یہ دیمک باہر سے نہیں، اپنے ہی لوگ پیدا کر رہے ہیں۔ ابھی اس کی بات ختم بھی نہیں ہوئی تھی کہ چپراسی نے آ کر کہا، آپ کو چیف نے بلایا ہے۔ جیسے ہی وہ چیف کے کمرے میں داخل ہوا، چیف گرجا، یہ آپ نے کل کے اداریے میں کیا لکھ دیا؟ مالک کا حکم ہے کہ آپ کو ڈٹرمنٹ کر دیا جائے۔ آپ گھر میں بیٹھ کر پاکستانیت کو چاٹتے رہیے، جائیے اپنا حساب کیشیئر سے لے لیجیے۔ وہ کمرے سے نکلتے ہوئے سوچ رہا تھا، کل بچے کی فیس جمع دینے کی آخری تاریخ ہے، راشن بھی ختم ہے۔ کیا میں عجب خان کی آفر قبول کر لوں؟ اس کے دوست کے یلو جرنلزم والے اخبار کو جوائن کر لوں؟